बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे ज़्यादा जिस टॉपिक पे सवालात पूछे जाते हैं, डिस्कस किया जाता है, वो है गिफ्ट का टॉपिक, यानी हिबा। मैंने भी इसको बहुत मरतबा डिस्कस किया, लेकिन रिपीटेडली सवालात आते हैं, इसलिए गाए बगाए इस पे थोड़ी बहुत बात कर दी जाती है। क्यों इतने ज़्यादा मसाइल पैदा होते हैं, कैसे इनको अवॉइड किया जाता है, मैं मुख्तसरन उस पर आज फिर बात करूंगा। सबसे पहले तो ये है कि इसमें ज्यादती की जाती है किसकी तरफ से, अपने ही बाप की तरफ से या वालदा की तरफ से। बाप या माँ वो क्या करते हैं, अपनी जायदाद या सिर्फ बेटों को दे देते हैं या किसी एक बेटे को दे देते हैं, बाकी बेटों और बेटियों को महरूम कर देते हैं। अब ऐसा करना है ही गलत, क्योंकि ना इस्लाम आपको इस अंदाज से अलो करता है कि आप डिस्क्रिमिनेट करो, और ना ही कानून आपको इतनी खुली इजाजत देता है कि आप बाकियों को महरूम करके किसी एक को नवाज दो। अब जब आप इस तरह से कर देते हो तो उसका रिजल्ट क्या निकलता है? आपके बाद यानी माँ बाप के बाद लिटिगेशन शुरू हो जाती है, आपके बच्चे अदालतों में पहुंच जाते हैं और वहां फिर कई दिहाइयां उनकी सर्फ होती हैं, लड़ाई झगड़े बढ़ते हैं और पैसा खर्च होता है। अब इसको आप अवॉइड कैसे करें? नंबर एक ये कि आप हिबा करें ही ना। आपको जरूरत ही नहीं है। जब इस्लाम ने शेयर डिटरमिन कर दिए हैं, आपके बाद वो सबको मिल जाएंगे उसी तरतीब से जो इस्लाम ने तरतीब रखी है। लेकिन सपोज आप करना चाहती हो तो फिर आप सबको करो, जिस जिसका जितना बनता है अपनी लाइफ में उनको दे जाओ। अगर आप फिर भी किसी को ज्यादा देना चाहते हो तो यस, आप चलें किसी को ज्यादा दे दें, जिसको आप समझते हो इसको मैं थोड़ा सा फॉर एनी रीजन, वो कमजोर है, आपको ज्यादा मोहब्बत है, उसने बहुत खिदमत की है आपकी, आप उसके बदले में कुछ चाहते हो उसको एक्स्ट्रा देना, तो कुछ एक्स्ट्रा दे दो। ये हरगिज नहीं है आपको कि सारी की सारी उसको दे दो। जब सारी जायदाद उसको दोगे तो झगड़ा तो बनेगा। फिर हमारे इधर जो रूटीन में होता है वो ये है कि खवातीन को महरूम कर दिया जाता है कि बेटियों को नहीं देना। उसकी रीजन क्या है कि जायदाद बाहर चली जाएगी। अच्छा, बेटों के पास गई तो क्या फिर बाहर नहीं जा रही? फिर भी तो ऑब्वियसली जा रही है, क्योंकि तो तकसीम दर तकसीम हो रही है। आज आपने बेटियों को नहीं दी, कल आपके बेटे अगर बेटियों को दे देते हैं तो फिर भी बाहर चली गई। तो वो जब आप चले गए, जायदाद जिधर मर्जी जाए, आपको इससे क्या? आप ही दुनिया में नहीं हो तो छोड़ो आगे की फिक्र। अब उसमें यह है कि अगर आपने ये करना है, किसी एक को देनी है जायदाद, तो फिर ये है कि बाकी सबको एतमाद में लो। उनको पहले एक डिक्लेयर करो उनके सामने कि मैं क्या करने जा रहा हूं। उनको प्रॉपर सेंस बने, ये नहीं कि एक सरसरी बता दिया कि ये मैं जमीन इसको दे रहा हूं, नहीं, उसको बताओ कि इसको दे रहा हूं, ये आपको भी कल मिलनी थी मेरे बाद, वो जो आपका हिस्सा कल को बनना था वो इसको जा रहा है। आज मुझे क्लियरली बता दो, कोई एतराज है? अगर है, ताकि मैं आज ही रुक जाऊं। अगर एतराज नहीं है, आज की डेट में नहीं करना, तो कल को अपने इस भाई को अदालत में नहीं घसीटना। फिर इस अपने इस कमिटमेंट पे जो आज मुझे दे रहे हो, इस पे कायम रहना है। इसमें मैंने पहले भी एक बार जिक्र किया कि मैं सब रजिस्ट्रार ऑफिस में बैठा था, तो वहां जो सब रजिस्ट्रार साहब थे तो उनके सामने एक खातून आई, उसने कहा कि मैं अपने बेटे को जायदाद दे रही हूँ। तो वो जो तहसीलदार साहब हैं, सब रजिस्ट्रार साहब, उन्होंने पूछा आपकी और औलाद है? उन्होंने कहा नहीं, ये एक बेटा है। उन्होंने कहा बेटियां? जी बेटियां हैं। तो उन्होंने कहा बेटियों से पूछा है? उन्होंने कहा हाँ, बेटियों को क्या एतराज है? उन्होंने कहा नहीं, ऐसे नहीं है, बेटियों को इधर बुला के लाओ, मैं अपने सामने उनसे पूछूंगा। उन्होंने कहा कि ये क्या मतलब, जो साथ आए हुए थे हिबा कराने के लिए, उन्होंने भी थोड़ा सा प्रोटेस्ट किया कि जनाब इसकी क्या जरूरत है, ये मालिक है खातून, ये दे रही है, तो आपका एतराज इसमें बनता नहीं है। तो उन्होंने कहा नहीं, एतराज की बात नहीं है, वो बेटियां हैं, कल को उनका भी हक बनता है। एक बार मुझे उनसे पूछ लेने दो, वो कह दें कि हमारा ऑब्जेक्शन नहीं है, तो मेरा कैसा ऑब्जेक्शन? मैं कोई रुकावट नहीं कर रहा, मैं इनकार नहीं कर रहा, मैं सिर्फ ये जानना चाह रहा हूं कि उनके पते में है। अब मैं उधर इत्तेफाक से बैठा हुआ था, मुझे बड़ी खुशी हुई कि इन्होंने बड़ा अच्छा इकदाम उठाया है। वो वाकई रोक नहीं सकते। वो अगर औरत देना चाह रही है वो बिल्कुल दे सकती है, कानून उसको इजाजत देता है। लेकिन क्योंकि कल को मसाइल बनते हैं, लोग अदालतों में, वही खवातीन वही बेटियां अदालतों में चली जाती हैं, तो उसको अवॉइड करने के लिए बेहतर है कि पहले उनको बताया जाए, उनको एतमाद में लिया जाए, उसके बाद आप ये स्टेप उठाएं। एक तो ये हो गया कि आप इस तरीके से लिटिगेशन को कम कर सकते हैं। दूसरा, अगेन इसमें वो खवातीन जो एक बार अपनी मर्जी देती हैं, उनको कोई ये हक भी नहीं पहुंचता, और ये मॉरली और लीगली भी गलत है कि कल को वो बैकफुट पे चली जाएं, वो उससे परे हट जाएं कि हमने मर्जी दी थी। बाद में वही खवातीन अदालतों में जाके कहती हैं नहीं, हमें तो पता ही नहीं है। आपको हालांकि पहले ही पता होता है।
جب آپ سے اس وقت پوچھا جاتا ہے اس وقت آپ اعتراض نہیں کرتی، 10 سال 20 سال بعد عدالتوں میں آ جاتی ہیں، پھر آ کے مکمل جھوٹ پہ اپنا کیس کھڑا کرتی ہیں کہ ہمیں تو آج پتا چلا ہے، ہم پٹواری کے پاس گئے ہیں، ریکارڈ نکلوایا، ہمیں آج پتا چلا ہے یہ تو ہبا ہوا ہے، حالانکہ آپ کو یہ پہلے ہی پتا ہوتا ہے۔ پھر دوسرا جھوٹ بولتی ہیں کہ ہمیں اس زمین میں جو ہمارا شیئر بنتا ہے، یعنی اس کی پیداوار میں، وہ ہمیں پچھلے 10 سال سے ہمارا بھائی دے رہا ہے، اب اس نے دینا چھوڑ دیا ہے، تو اب ہم نے چیک کیا ہے تو پتا چلا ہے کہ یہ زمین تو ہمارے نام ہی نہیں ہے۔ وہ دوسرا جھوٹ کہ ہم اس سے پیداوار میں سے حصہ لے رہے تھے، حالانکہ وہ بالکل نہیں لے رہی ہوتی، ان کو پہلے ہی پتا ہوتا ہے کہ یہ جائیداد ہمارے نام نہیں ہے۔ وہ پھر کیوں کرتی ہیں 10 سال 20 سال کے بعد؟ کیونکہ ان کی شادیاں ہو جاتی ہیں، ان کے خامد ان کو مجبور کرتے ہیں، یا کل کو ان کی اولاد ان کو مجبور کرتی ہے کہ ہمیں وہ حصہ دو جو نانا کی جائیداد میں ہمارا بنتا تھا۔ اب اس تمام کو اوائڈ کرنے کے لیے آپ کو پہلے احتیاط کرنی چاہیے۔ میں نے پہلے ذکر کیا کہ آپ یہ کرو ہی نہ ہبا، اگر کسی کو دینا ہے تو تھوڑا سا ایکسٹرا دے دو، ساری جائیداد ایٹ لیسٹ نہ دو۔ پھر اس میں نیکسٹ سٹیپ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کرنے جا رہے ہو تو پھر پراپر طریقے سے کرو۔ پراپر طریقہ کیا ہے کہ آپ رجسٹری کرواؤ، ڈائریکٹ انتقال کو بھی اوائڈ کیا کرو، خاص طور پہ جو زبانی ہبا کر دیا جاتا ہے، زبانی ہبا کی کیونکہ اجازت ہے اس لیے لوگ کر دیتے ہیں، آپ اس کو بھی اوائڈ کیا کرو۔ کوشش کیا کرو کہ پراپر انتقال درج ہو، رجسٹری ہو، تاکہ وہ سیف ہو جاتا ہے۔ کل کو اگر یہ اعتراض، عمومی طور پہ اعتراض یہی لگتا ہے کہ والد نے تو ہبا کیا ہی نہیں، یہ بھی مزے کی بات کہ جو بھی عدالت میں جاتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ والد نے ہبا نہیں کیا، یہ ہمارے بھائی نے فراڈ سے یہ ڈاکیومنٹس تیار کیے ہیں، یا والد کو اگر پیش کیا بھی گیا تو زبردستی اس کو پیش کیا گیا، وہ تو بوڑھا تھا، وہ تو بیمار تھا، وہ تو انڈر پریشر تھا، اس سے یہ کام کرا لیا گیا، اس نے آزاد مرضی سے یہ نہیں کیا، حالانکہ والد نے ظاہر ہے سینسز میں ہوتے ہوئے یہ کیا ہوتا ہے، جو عمومی طور پہ ہوتا ہے۔ بہت ریئرلی ہوتا ہے کہ کوئی بندہ وہ بیمار ہو، وہ بستر پہ ہو، وہ بہت ایجڈ ہو، یا وہ کسی ایسے مرض میں مبتلا ہے کہ وہ اپنے سینسز میں ہی نہیں ہے، تو اس صورت میں ہبا کروا لیا جائے، یہ بہت ریئرلی ہوتا ہے۔ عمومی طور پہ لوگ سینسز میں، کیونکہ لوگوں کا مزاج ہے ادھر، جس کا ذکر میں نے پہلے کر دیا کہ خواتین کو دینا نہیں چاہتے جائیداد، تو اس لیے اس کے لیے یہ بزرگ بابے پھر یہ کام ڈال جاتے ہیں کہ وہ دے جاتے ہیں اپنے بیٹوں کو، اور انہیں اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ بعد میں کیا ہونا ہے، اور اگر اندازہ ہو بھی تو پھر بھی وہ رسک لیتے ہیں۔ تو اس لیے جن لوگوں کے اس طرح سے سپوز کیسز چل بھی رہے ہیں، تو وہ بھی اس کو تھوڑا سا ذہن میں لائیں کہ یہ جو سسٹرز ان کی تھیں، جائیداد میں ان کا حصہ تو بنتا تھا، آپ اب انہیں عدالتوں میں لے آئے ہو، آپ خود بھی عدالتوں میں ظاہر ہے ٹائم ضائع کر رہے ہو، پیسہ ضائع کر رہے ہو، وہ آپ کی سسٹرز بھی عدالتوں میں آئی ہوئی ہیں، خاندان میں جھگڑے چل پڑے ہیں، تو آپ کچھ نہ کچھ ان کو دے دو۔ چلیں آپ کو آپ کے والد نے دے دی جائیداد، وہ بھی آپ نے خریدی تو نہیں ہے، آپ کو ملی ہے، بنتا تو ان کا بھی تھا آپ کی سسٹرز کا، تو آپ ان کو کچھ دے دو، تھوڑا دے دو، وہ خاموش ہو جائیں گی، وہ کیس واپس لے لیں گی۔ چلیں ان کی بھی، اب کئی لوگ ہوتے ہیں وہ ٹھیک ٹھاک مجبور ہوتے ہیں، اب باپ کی جائیداد تھی 100 کنال، بیٹی کو کچھ نہیں دیا، سارا بیٹے کو دے گیا ہے، تو بیٹیاں تو بعد میں مجبور ہیں، وہ کمزور ہیں مالی طور پہ، وہ چاہتی ہیں کچھ مل جائے، تو آپ دے دو جائیداد میں سے کچھ حصہ ان کو، وہ بھی پرے ہٹ جائیں گی۔ اور دوسرا، جو کرنے جا رہے ہیں لوگ آج بھی، کیونکہ بہت لوگ ہیں جو یہ پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم ہبا کرنے لگے ہیں تو کس طرح سے کریں، کریں نہ کریں، یہ کیا جائے وہ کیا جائے، اس طریقے سے لوگ پوچھتے رہتے ہیں، تو جو کرنا چاہتے ہیں انہیں بھی یہ ہے کہ جناب آپ نہ کریں، اگر کرنا بھی ہے تو تھوڑا فیئر رہیں، اپنی اولاد کے ساتھ، کوئی غیر تو نہیں ہے، ان کے ساتھ فیئر رہیں، اور کوشش کریں کہ وہ باقی لوگوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے تھوڑا سا دیکھ لیا کریں اپنے گاؤں کے اندر ہی، تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ آپ سے پہلے جو ہبا کر کے فوت ہو گئے ہیں ان کی فیملیز میں کیا گزر رہا ہے، تو آپ کو وہیں سے اندازہ ہو جائے گا کہ وہ عدالتوں میں آ, مطلب ایک طرح سے ذلیل ہو رہے ہیں، وہ لوگ جو اس طرح سے کر گئے ہیں، اور ان کی اولادیں، یعنی وہ عدالتوں میں ذلیل ہو رہی ہیں، تو ان کو دیکھ کے تو تھوڑا سا آپ عبرت حاصل کیا کریں، اوائڈ کیا کریں اس کام کو، سرے سے یہ اوائڈ کیا کریں کہ کیا ہی نہ جائے ہبا، اور اگر کیا جائے تو جو میں نے پہلے باتیں کی کہ ذرا فیئرلی اس سارے کو کیا جائے تاکہ لٹیگیشن سے بچا جا سکے۔